इस लेक्चर में हम ऑटोकैड के नेविगेशन बार में मौजूद कुछ टूल्स को कवर करेंगे। उन टूल्स को कवर करने से पहले आप इस कर्सर की शेप को देखें। अभी तक हमने कोई कमांड सेलेक्ट नहीं की। जब भी कोई कमांड सेलेक्ट नहीं होगी तो इस कर्सर की शेप इस तरीके से रहेगी कि इसके अंदर एक प्लस का साइन और बीच में एक स्क्वायर बॉक्स नज़र आ रहा है। जैसे ही मैं किसी कमांड को सिलेक्ट करता हूँ, जैसे कि मैंने लाइन कमांड को सिलेक्ट किया, तो आप देखेंगे कि इस कर्सर की पोजीशन चेंज हो गई। अभी एक पॉइंट सिलेक्शन कर्सर की सूरत में आ गया और कमांड बार में भी आपको लाइन कमांड नज़र आ रही है। एग्जिट करने के लिए मैं एस्केप की प्रेस कर देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे कोई और कमांड सेलेक्ट करता हूँ तो आप देखेंगे कि अब ये एक पिक बॉक्स की सूरत में आ गई है और कमांड बार में भी मूव सेलेक्ट ऑब्जेक्ट लिखा नज़र आ रहा है। यानी जब भी आप कोई कमांड सेलेक्ट करेंगे तो या तो आपने कोई चीज़ ड्रा करनी होगी या किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना होगा। जब भी किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना होगा तो इसी तरह यही पिक बॉक्स की शेप आएगी, वरना आपने कोई चीज़ ड्रा करनी हो, जैसे कि मैं यहाँ पे सर्कल भी ड्रा करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये पॉइंट सिलेक्शन कर्सर आ गया। मैं यहाँ पे एक सर्कल ड्रा भी कर लेता हूँ और साथ ही साथ एक यहाँ पर रेक्टेंगल भी ड्रा कर लेता हूँ। नेविगेशन टूल्स में सबसे ज़्यादा माउस यूज़ होता है। इसके अंदर एक लेफ्ट क्लिक होता है, एक राइट माउस बटन है और एक मिडल माउस बटन है। मिडल माउस बटन में एक व्हील है। जब आप इस व्हील को स्क्रॉल करते हैं तो फिर ये जूम इन और जूम आउट का काम करते हैं। जैसे कि मैं अब यहाँ पर इस कर्सर को इस कॉर्नर पर ले आया हूँ। अब अगर मैं माउस व्हील को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करूं तो फिर ये जूम इन हो जाएगा और अगर इसे अपोजिट डायरेक्शन में मैं रोटेट करता हूं तो फिर ये जूम आउट हो जाएगा। तो माउस व्हील से आप जूम इन और जूम आउट का काम ले सकते हैं। और अगर हम यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पे भी हमारे पास जूम इन और जूम आउट कमांड है। यहाँ पे भी क्लिक करेंगे तो जूम इन होगा और जूम आउट पे क्लिक करने से ये जूम आउट हो जाएगा। अगर मैं जूम की बाकी कमांड्स पे जाने से पहले इसको अगर मैं सेंटर पे लेकर आना चाहूँ तो पैन कमांड यूज़ करूँगा। पैन कमांड यहाँ पर ये हाथ भी बना हुआ है। अगर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ से मैं लेफ्ट क्लिक करके होल्ड करके रखूँगा तो इसे मूव करके मैं स्क्रीन पर जिधर एडजस्ट करना चाहूँ उधर एडजस्ट कर सकता हूँ। कमांड को एग्जिट करने के लिए राइट क्लिक और एग्जिट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। दूसरा तरीका भी पैन कमांड का अप्लाई करने का ये है कि आप मिडिल माउस बटन को अगर प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो इससे भी आप पैन कमांड यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा नेविगेशन बार है। जूम की बाकी कमांड्स पे जाने से पहले अगर आपसे बाय मिस्टेक इस पे क्लिक हो जाता है और नेविगेशन बार स्क्रीन से गायब हो जाती है या आप काम कर रहे हैं तो आपकी स्क्रीन में है ही नहीं, तो आप इसको कैसे लेकर आएंगे? आप यहाँ पर व्यू टैब में जाएंगे और यहाँ पे नेविगेशन बार पे क्लिक करेंगे तो नेविगेशन बार आपके सामने शो हो जाएगी। इसको शो करने के और तरीके भी हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर अब टाइप करता हूँ NAV तो नेविगेशन बार यहाँ पे आपको टॉप पे आ गया है। अगर मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ तो उसका वो स्टेटस हमें ऑफ बता रहा है। इसको स्क्रीन पे लाने के लिए मैं या तो ऑन टाइप करूंगा यहाँ पर या फिर ये ऑन पे क्लिक करूंगा तो अभी नेविगेशन बार शो हो जाएगा। इसको दोबारा ऑफ करके एक और तरीका भी है जिससे मैं नेविगेशन बार को स्क्रीन पे सामने लेके आ सकता हूँ। NAV यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे सबसे नीचे नेविगेशन बार डिस्प्ले कमांड आ रही है। इसको क्लिक करें। वेरिएबल इसका यहाँ पे 0 है। अगर मैं 1 टाइप करता हूँ और एंटर करता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर नेविगेशन बार फिर से शो होगी। तो हम जूम की बाकी कमांड्स को भी देख लेते हैं। यहाँ से अगर मैं जूम एक्सटेंड को क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि स्क्रीन पर जितने भी ऑब्जेक्ट्स बने हुए थे वो सब मैक्सिमम विजिबिलिटी में हमारे पास जूम इन हो गए, पूरी स्क्रीन पर हमारे सामने शो हो जाएंगे। यहाँ पे मैं जूम विंडो पे जाने से पहले जूम प्रीवियस पे क्लिक करता हूँ तो ये एक स्टेप पहले जो जूम की पोजीशन थी ये उससे वापस चला जाएगा। जूम विंडो से आप एक विंडो क्रिएट करते हैं और उस विंडो के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट आएगा वो जूम इन हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे जाके सिर्फ इसको यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि उसके अंदर वाला सारा एरिया जूम इन हो गया। रियल टाइम आप यहाँ पे इसको क्लिक करें तो एक मैग्नीफाइंग ग्लास शो हो जाएगा। अगर आप राइट क्लिक करके होल्ड करके इसे नीचे की तरफ माउस को लेकर जाएंगे तो ये जूम आउट हो जाएगा और अगर इसे अपोजिट डायरेक्शन में यानी ऊपर की तरफ लेकर जाएंगे तो ये जूम इन हो जाएगा। जूम ऑल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो स्क्रीन में मौजूद सारे के सारे ऑब्जेक्ट आपको जूम इन पोजीशन में आ जाएंगे, लेकिन इसके साथ ही साथ जो आपका लिमिट्स एरिया है
وہ بھی ساتھ ہی ساتھ شو ہوگا۔ لیمٹس کیا ہے اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں اگلے لیکچرز میں بات کریں گے۔ زوم ڈائنامک، آپ اس پہ کلک کریں تو آپ کے سامنے اس طرح کا ایک ریکٹینگل شیپ آ جائے گی۔ آپ کہیں پہ بھی کلک کر کے اس کی پوزیشن کو، اس کے سائز کو چینج کر سکتے ہیں۔ جیسے میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں، اس کے بعد اگر میں ماؤس کی موومنٹ کے ساتھ ہی اس کی سائز کو کنٹرول کر سکتا ہوں۔ جیسے میں یہاں پہ اتنا سائز لے کے آنا چاہتا ہوں، میں یہاں پہ کلک کروں گا، اس کو لے کے میں یہاں پر آ جاتا ہوں۔ اب میں نے صرف اور صرف انٹر کی پریس کرنی ہے۔ انٹر کی پریس کروں گا تو اس ایریا کے اندر جو بھی ایریا تھا، جو بھی آبجیکٹ تھا، وہ سارا کا سارا زوم ہو جائے گا۔ زوم اسکیل، آپ اس کو کلک کریں، اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس NX اور NXP کہہ رہے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر 1x کریں گے تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ اس ٹائم اسکرین پہ جو ہمیں شو ہو رہا ہے، جس سائز میں شو ہو رہا ہے، تو یہ اسی طرح ہی رہے گا، فرق نہیں پڑے گا۔ 1x کرنے سے اس کی پوزیشن 100% رہے گی۔ جیسے میں یہاں پہ 1x کر کے اس کو انٹر کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی پوزیشن میں کوئی فرق نہیں پڑا، سائز میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ لیکن اگر میں اس کمانڈ کو دوبارہ اپلائی کرتا ہوں اور اس کی ویلیو چینج کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ اگر میں اس کو زوم آؤٹ کرنا چاہتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ یہ کرنٹ ڈسپلے سے ہاف پہ چلا جائے تو میں 0.5x کروں گا اور انٹر کروں گا تو یہ جو اس کی کرنٹ جو ہمارے سامنے ویو آ رہا تھا یہ اس کے ہاف شیپ میں چلا گیا۔ تو آپ کو ڈیٹیل سے ایک بار پھر سمجھانے کے لیے میں یہاں پہ زوم اسکیل پہ کرتا ہوں۔ اب اگر میں پھر سے 1x کروں گا تو جو ہمارا کرنٹ ویو ہے اس کی پوزیشن میں کسی قسم کی چینجنگ نہیں ہوگی۔ میں یہاں پہ دوبارہ انٹر کروں تو آپ دیکھیں گے کہ جو اس کا کرنٹ ویو تھا وہ اس کی شیپ وہی رہی۔ تو 1x کرنے، اب 2 گنا بڑا کرنا ہو تو میں 2x کروں گا، اسی طرح کم کرنا ہوگا تو میں پوائنٹ میں لے جاؤں گا۔ زوم سینٹر پہ آپ کلک کریں اور یہاں پہ آپ کہیں پہ بھی کلک کریں، جیسے میں یہاں پہ کلک کر دیتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر کمانڈ بار میں اس کی ہائٹ شو ہو رہی ہے۔ اگر آپ اس کی ویلیو کو چینج نہیں کرتے تو اس کے زوم ان زوم آؤٹ پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جیسے کہ میں یہاں پہ انٹر پریس کروں تو آپ دیکھیں گے کہ صرف اور صرف تھوڑی سی پوزیشن چینج ہوئی کرسر کے حساب سے، لیکن سائز میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس کے سائز میں بھی ہم چینجنگ لا سکتے ہیں۔ زوم سینٹر پہ دوبارہ کلک کروں گا، دوبارہ میں کلک کروں یہاں پر۔ اب اگر میں اس کی ویلیو اس سے تھوڑی سی بڑھا دیتا ہوں تو پھر یہ ہمارا زوم آؤٹ ہو جائے گا، اور اگر ویلیو کم کر دیتا ہوں تو زوم ان ہوگا۔ جیسے 9 پوائنٹ سمتھنگ ہے، اگر میں 12 کر دیتا ہوں تو یہ ہمارا تھوڑا سا آبجیکٹ یا اسکرین جو بھی ہے ہماری یہ تھوڑی سی زوم آؤٹ ہو جائے گی۔ اور اگر میں دوبارہ پھر سے یہ کمانڈ اپلائی کرتا ہوں اور کلک کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ 12 ہے، اگر میں 6 پریس کر دیتا ہوں تو یہ زوم ان ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے بھی آپ زوم ان اور زوم آؤٹ کر سکتے ہیں۔ آبجیکٹ، اگر آپ اسکرین پہ کافی سارے آبجیکٹس ہیں، آپ کسی آبجیکٹ کو سلیکٹ کریں اور اس کے بعد انٹر کی پریس کریں گے تو وہ پورا کا پورا آبجیکٹ آپ کے سامنے اسکرین پہ اس طرح سے شو ہو جائے گا۔ تو یہ ساری کی ساری زوم کی کمانڈز کور ہو گئی ہیں۔ نیویگیشن بار میں موجود جو ہماری باقی کمانڈز رہ گئی ہیں یہ ہماری 3D میں یوز ہوتی ہیں۔ تو جب 3D کا سیکشن آئے گا ہمارے پاس تو ہم اس فل نیویگیشن ویل کو بھی دیکھ لیں گے، ساتھ ہی ساتھ آربٹ کو بھی چیک کر لیں گے، اور یہ شو موشن کو بھی ہم اس میں کام میں لے کے آئیں گے۔ زوم کمانڈز کو اپلائی کرنے کا ایک طریقہ اور یہ بھی ہے کہ اگر آپ Z ٹائپ کریں تو یہ زوم کی شارٹ کی ہے، اس کو انٹر کریں تو آپ کے پاس وہی زوم کی ساری کمانڈز جو کہ آپ کو نیویگیشن بار میں نظر آ رہی تھی نظر آئیں گی۔ یہاں پہ آپ اگر زوم ایکسٹینڈ کو کلک کریں تو زوم ایکسٹینڈ اپلائی ہو جائے گا، یا پھر اگر آپ دیکھیں تو جس بھی کمانڈ کے شروع میں جو کیپیٹل بلو کلر کا لیٹر ہے وہ اگر آپ ٹائپ کریں تو وہ بھی اپلائی ہو جائے گا۔ جیسے میں یہاں پہ ٹائپ ای کر دیتا ہوں ایکسٹینڈ کے لیے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ زوم ایکسٹینڈ اپلائی ہو گیا۔ سیم اسی طریقے سے زوم انٹر کرتا ہوں تو اس کے بعد اگر میں اے ٹائپ کرتا ہوں تو یہ زوم آل کمانڈ اپلائی ہو جائے گی۔ تو آپ کے پاس چوائسیز ہے کہ آپ کس طریقے سے زوم کمانڈ کو اپلائی کرتے ہیں۔ زیادہ بہتر طریقہ یہ ہے کہ ماؤس سے اس کو ڈریگ کر کے لے کر آئیں اور زوم ان اور زوم آؤٹ کریں۔ کامنلی پریکٹیکل ورک کے دوران زیادہ تر یہی میتھڈ یوز ہوتا ہے۔